नाज़रीन इकराम, मशहूर ज़माना मैगज़ीन दी इकोनॉमिस्ट हर साल अपने खुसूसी कवर पेज के ज़रिए दुनिया भर के अहम मौज़ूआत, वाक़यात और मुमकिना पेशगोइयों को पेश करता है। ये मैगज़ीन न सिर्फ आलमी खबरों और सियासत पर गहरी नज़र रखता है, बल्कि इसमें शामिल मवाद को कई बार मुस्तकबिल के अहम वाक़यात से भी जोड़ा जाता है। बाज़ अफराद के नज़दीक ये पेशगोइयाँ नहीं बल्कि ये पहले से तयशुदा मंसूबे होते हैं जिन्हें मुख्तलिफ इशारात और अलामतों के ज़रिए अवाम तक पहुँचाया जाता है। इस अमल को सबलिमिनल मैसेजिंग कहा जाता है, जिसमें मखसूस पैगामात को गैर महसूस तरीके से लोगों तक पहुँचाया जाता है। यहाँ एक और दिलचस्प पहलू ये है कि इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन के बड़े पार्टनर्स में रोथस्चाइल्ड फैमिली शामिल है। ये फैमिली इल्यूमिनाटी से डायरेक्टली मुंसलिक समझी जाती है। इल्यूमिनाटी को एक ऐसी ताकतवर तंजीम समझा जाता है जो दुनिया के अहम फैसलों और सियासी निज़ाम पर असर अंदाज होती है। इस साल के इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन के कवर पर मौजूद अलामतों को समझना और इनके मुमकिना पैगामात को डीकोड करना निहायत अहम है। ये अलामात आलमी सियासत, मईशत और समाजी मसाइल के हवाले से अहम इशारे दे सकती हैं। इस वीडियो में हम उन अलामात की तफसील से जांच करेंगे ताकि उनके पीछे छुपे पैगामात को समझा जा सके। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन के सन 2025 के कवर पेज पर जो अलामतें दिखाई गई हैं, इनमें से एक नुमाया अलामत सैटर्न यानी ज़ोहल की है। ये अलामत निहायत अहम और कई पहलुओं से गौर तलब है। बज़ाहिर ये सैटर्न यानी ज़ोहल सियारे की एक आम तस्वीर लगती है जो किसी साइंसी तहकीक या खलाई प्रोग्राम की तरफ इशारा हो सकती है। लेकिन अगर हम इस अलामत को गहराई से समझने की कोशिश करें और इसे तारीखी, मजहबी और अलामती तनाजुर में देखें तो ये एक बहुत गहरा पैगाम देती है। सैटर्न की अलामत को कदीम यहूदी रिवायात और कई दूसरे अकायद में एक खास मुकाम हासिल है। यहूदी मजहबी रिवायात में सैटर्न को रिडेम्पशन ऑफ जूज यानी यहूदियों के बचाव या इनके तहफ़्फ़ुज़ की अलामत के तौर पर देखा जाता है। इसका मतलब ये हो सकता है कि दुनिया के कुछ हिस्से में ऐसे इक़दामात किए जा सकते हैं जो यहूदी बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ या इनके मुफादात को तरजीह देंगे। सैटर्न की ये अलामत न सिर्फ एक मजहबी इशारा हो सकती है बल्कि सियासी और समाजी असरात की तरफ भी इशारा करती है। इसके अलावा माहिरीन का कहना है कि सैटर्न की इस अलामत को कई दूसरे पहलुओं से भी देखा जा सकता है, जैसा कि ये अलामती तौर पर ताकत, तसल्लुत और कंट्रोल की नुमाइंदगी करती है। ये मुमकिना तौर पर इस बात की तरफ इशारा है कि आने वाले सालों में आलमी सियासत में कुछ ऐसे फैसले किए जा सकते हैं जो ताकतवर तंजीमों और ग्रोहों के मफादात को आगे बढ़ाएंगे। ये अलामत सिर्फ एक सियारे की तस्वीर नहीं बल्कि ये एक गहरा पैगाम है जो कि आलमी ताकतों, सियासत और माशरती मामलात पर रोशनी डालती है। नाज़रीन, कवर पेज की बाईं जानिब सूरज के क्लोजअप और इसके साथ एक सोलर फ्लेयर की तस्वीर नुमाया है। सोलर फ्लेयर्स यानी सूरज से निकलने वाली ताकतवर शुआएं जमीन के बरकी निजाम पर असर डाल सकती हैं। इन शुआओं के असरात में बरकी ग्रिड्स का नाकाम होना, सैटेलाइट्स की खराबी और मुवासलाती निजाम में खलल शामिल है। इकोनॉमिस्ट के कवर पर यह इशारा दिया जा रहा है कि आने वाले सालों में ताकतवर सोलर फ्लेयर्स जमीन पर तबाहकुन असरात डाल सकती हैं, जिससे रोजमर्रा की जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होगी। ये अलामतें हमें आलमी तब्दीलियों की तरफ भी मुतवज्जे करती हैं, खास तौर पर उन वाक़यात की तरफ जो कुदरती तौर पर या इंसान के बनाए गए निज़ाम पर असर डाल सकते हैं। इन अलामात के जरिए एक खुफिया पैगाम दिया जा रहा है कि दुनिया आने वाले वक्त में तवानाई और टेक्नोलॉजी के मसाइल का सामना कर सकती है। कवर पेज पर नीचे की जानिब जाता हुआ सफेद एरो चीनी करेंसी के साथ नजर आता है। ये इशारा करता है कि आने वाले वक्त में चीनी करेंसी की कदर में कमी हो सकती है। ये मंजरनामा चीन के सुपर पावर बनने के रास्ते में रुकावट डाल सकता है। दोस्तों, ये पेशगोई आलमी मईशत पर चीन के मुमकिना कमजोर असरात की तरफ इशारा कर रही है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन के सन 2025 के कवर पेज पर नॉर्थ और साउथ अमेरिका के साथ नीचे की तरफ इशारा करते हुए डबल एरोज एक नुमाया और गौर तलब अलामत है। ये अलामत बज़ाहिर सादा सी मालूम होती है, लेकिन इसके पीछे छुपे पैगाम को समझने के लिए गहरे तज्ज़िये की जरूरत है। ये इशारे अमेरिका के मुस्तकबिल में मुमकिना इक्तिसादी ज़वाल और आलमी सियासत में उसकी ताकत के खात्मे की तरफ भी इशारा करते हैं। दोस्तों, ये इशारे जाहिर करते हैं कि अमेरिका, जो कई दहाइयों से दुनिया की सबसे बड़ी मईशत और सुपर पावर रहा है, एक गैर मुस्तहकम इक्तिसादी बहरान की तरफ बढ़ सकता है। अमेरिकी मईशत, जो दुनिया भर में सरमायादारी, टेक्नोलॉजी और आलमी तिजारत का मरकज रही है, इस अलामत के मुताबिक एक नए दौर में दाखिल हो रही है जहां इसकी गिरफ्त आलमी मामलात पर कमजोर पड़ सकती है। कवर पेज पर दी गई ये अलामत सिर्फ एक पेशगोई नहीं बल्कि ये एक मुमकिना हकीकत की तरफ इशारा करती है।
اگر امریکہ واقعی اقتصادی زوال کی طرف بڑھتا ہے تو اس کے اثرات نہ صرف امریکہ بلکہ پوری دنیا پر مرتب ہوں گے۔ یہ علامت ہمیں عالمی معیشت اور سیاست میں ہونے والی تبدیلیوں کو سمجھنے کا موقع فراہم کرتی ہے، جو کہ آنے والے وقت میں دنیا کا نقشہ تبدیل کرتی ہے۔ کور پیج پر ایک آنکھ کے اندر نیوکلیئر یا ریڈیو ایکٹیو علامت واضح طور پر نظر آتی ہے۔ یہ اشارہ کرتا ہے کہ مستقبل میں نیوکلیئر تنازعات یا جنگوں کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ اس علامت کو نیو ورلڈ آرڈر کے منصوبوں کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے، جہاں الومیناٹی کے زیر اثر دنیا کو کنٹرول میں لانے کے لیے نیوکلیئر طاقت کا استعمال ہو سکتا ہے۔ دوستو، کور پر یوکرائن کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی بھی تصویر موجود ہے، جو کہ یوکرائن اور روس کے درمیان جاری جنگ کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یہ جنگ ممکنہ طور پر اگلے سال بھی توجہ کا مرکز بنی رہے گی، جس میں یوکرائن کو اقتصادی اور فوجی طور پر مزید نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ یہ تصویر عالمی سیاست میں اس تنازع کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ کور پر ایک الیکٹرک کار اور اس کے ساتھ ڈالر کا نشان موجود ہے، جس کے ساتھ ایک ایرو اوپر کی طرف جا رہا ہے۔ یہ اشارہ کرتا ہے کہ سن 2025 میں الیکٹرک گاڑیاں بڑی تیزی سے دنیا میں مقبول ہوں گی اور ممکنہ طور پر یہ شعبہ معیشت میں بڑی ترقی کرے گا۔ ساتھ ہی ڈالر کی مضبوطی اور اس کا الیکٹرک انڈسٹری پر اثر بھی واضح ہو رہا ہے۔ یہ علامات دنیا کے مستقبل میں نیوکلیئر تنازعات، معیشت اور ٹیکنالوجی کے بدلتے رجحانات کی جھلک پیش کرتی ہیں، جو کہ آنے والے سال میں عالمی حالات کو متاثر کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اکانومسٹ میگزین کے سن 2025 کے کور پر موجود ایک آنکھ اور اس کے ساتھ ریت کی گھڑی کی علامت کئی گہرے معنی کے حامل ہے۔ یہ علامت بظاہر ایک عام تصویر معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کے پیچھے چھپے پیغام کو سمجھنے کے لیے علامتی اور سیاسی تجزیے کی ضرورت ہے۔ یہ علامت واضح طور پر وقت کے خاتمے، بڑی تبدیلیوں یا کسی خفیہ منصوبے کے آغاز کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ایک آنکھ کا نشان اکثر الومیناٹی اور نیو ورلڈ آرڈر سے جوڑا جاتا ہے۔ یہ علامت طاقت، کنٹرول اور نگرانی کی نمائندگی کرتی ہے۔ الومیناٹی کے پیروکاروں کے نزدیک ایک آنکھ وہ سب کچھ کرنے والی طاقت ہے جو کہ دنیا کے ہر نظام اور ہر شعبے کو کنٹرول کرتی ہے۔ اس علامت کو نیو ورلڈ آرڈر کے منصوبے کی علامت کے طور پر بھی دیکھا جا سکتا ہے، جہاں دنیا کو ایک مشترکہ حکومت یا مرکزی کنٹرول کے تحت لانے کی کوشش کی جاتی ہے، جبکہ ریت کی گھڑی وقت کی محدودیت اور وقت کے ختم ہونے کی نشانی ہے۔ یہ علامت واضح طور پر پیغام دیتی ہے کہ وقت شروع ہو چکا ہے اور جو بھی منصوبے یا ایجنڈے ہیں ان پر عمل درآمد ہونے والا ہے۔ یہ ایک تنبیہ ہے کہ دنیا ایک نئے دور میں داخل ہو رہی ہے، جہاں ہر چیز وقت کے حساب سے چلائی جائے گی۔ ایک آنکھ اور ریت کی گھڑی کا ایک ساتھ نظر آنا اس بات کی علامت ہے کہ دنیا میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں آ رہی ہیں اور یہ تبدیلیاں نہایت منظم اور طاقتور طریقے سے لاگو کی جائیں گی۔ یہ اس بات کی بھی علامت ہے کہ خفیہ تنظیمیں یا طاقتور گروہ اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے تیار ہیں اور موجودہ وقت ان کے حق میں کام کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ علامت نیو ورلڈ آرڈر کی تیاری کو بھی ظاہر کرتی ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر کا مقصد ایک عالمی حکومت کا قیام ہے، جہاں دنیا کی ہر ریاست ایک مرکزی نظام کے تحت کام کرے گی۔ یہ نظام طاقتور تنظیموں کے کنٹرول میں ہوگا اور عام عوام کے حقوق اور آزادیوں پر پابندیاں عائد ہو سکتی ہیں۔ ایک آنکھ اور ریت کی گھڑی کا یہ اشتراک اس بات کی علامت ہے کہ یہ منصوبے اب فائنل مراحل میں داخل ہو رہے ہیں۔ مزید یہ کہ اس علامت کا مقصد ہو سکتا ہے کہ عالمی سیاست، معیشت اور سماجی ڈھانچے کو ایک نیا رخ دیا جائے گا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔